अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। और हम इस प्रोग्राम के अंदर कोशिश करते हैं कि अपने देखने वाले और सुनने वाले नाज़रीन को मुख्तलिफ अहम इशूज़ के ऊपर अपडेट भी रखें और उन तक तमाम मालूमात जो है वो पहुँचती रहे। अब एक और मामला ये है कि बजट के बाद जो आटा था उनके कंसर्न स्टेक होल्डर्स कह रहे हैं कि जनाब यह बढ़ने वाला है। इसी तरह दूध जो कि एक आम बुनियादी ज़रूरत है, उनके स्टेक होल्डर्स भी कह रहे हैं ये बढ़ने वाला है। गोश्त और बिलखुसूस मुर्गियाँ, क्योंकि एक बहुत लार्ज स्केल के अंदर बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, ग़िज़ा है और वो भी अब बढ़ने वाली है। इसके ऊपर आज हम बात करेंगे कि क्यों उसकी कीमतों के ऊपर बात की जा रही है कि जी बढ़ जाएंगे, और टैक्स फीड पे लगने के बाद क्या असर जो है वो एक आम आदमी के ऊपर आएगा। इसके ऊपर आज हम कोशिश करेंगे कि बातचीत करें। और इसके ऊपर जो अहम मामला ये है कि आखिर क्या करें। अब एक शहरी जो कि ऑलरेडी इतने टैक्सेस दे रहा है वो अब तमाम चीज़ों के ऊपर जा रहा है, क्योंकि घर चलाना है, खाना है, पीना है। अगर ये बुनियादी अशिया भी उसके जो उसके हाथ में नहीं रहेगी, वो ख़रीद नहीं पाएगा, उसकी को क़ुव्वत वो खो देगा, तो फिर चीज़ें किस हद तक बेहतर तरीके से जो हैं वो चल सकेंगी। बहुत सारे सवाल जो हैं वो उठाए जा रहे हैं। दूसरी जानिब जो सबसे ज़्यादा सवाल उठाया जा रहा है वो ये है कि जनाब ठीक है, आवाम तो पहले भी देते आए हैं, अब भी आप जिस तरह भी चाहे ले लेंगे, मगर बदले में सरकारी सतह पर हुक्मरान तबके की जानिब से कोई भी एक ऐसा अमल नहीं दिख रहा। इसको लेकर अवाम अब भी तशवीश का इजहार करते हैं कि जनाब कहीं हम सुन रहे होते हैं कि जनाब गाड़ियों के लिए टेंडर दिए जा रहे हैं, कहीं हम सुन रहे हैं कि जनाब ये बड़ी बड़ी गाड़ियां जो हैं वो ली जा रही हैं, कहीं दूसरे प्रोटोकॉल्स को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये सरकारी सतह पर कब चीज़ें बेहतर होंगी, कब एक आम आदमी को फॉर गुड जेस्चर कब दिखना शुरू होगा कि जनाब हाँ देखें हमने, अगर आप बोझ उठा रहे हैं, अवाम बोझ उठा रहे हैं, तो जी हमने भी जो है वो बोझ उठाया है। ये वो सवाल हैं जो इस वक्त अवाम सुनना चाह रहे हैं कि भाई हुक्मरान उनको बताएं। इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। जो बिलखुसूस हमने सोचा है कि मुर्गी, क्योंकि एक बहुत बड़े तबका इसको इस्तेमाल करता है। हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन पोल्ट्री एसोसिएशन चौधरी अशरफ साहब, जिन्होंने हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है। अशरफ साहब, पहले तो मैं मुद्दा जानना चाहूँगा कि फीड की कीमतें, उस पर टैक्स लगने से किस तरह कंसर्न स्टेक होल्डर्स कह रहे हैं कि जी अब कीमतें मजीद बढ़ेंगी मुर्गी के गोश्त में। जी वालेकुम सलाम। जी अशरफ साहब, देखिए ये फीड की कीमत 14% सेल टैक्स लग गया और जाहिर है ये टैक्स फार्मर पे और एंड जो कंज्यूमर है उस पे जाएगा। 14% के ऊपर जो टैक्स लगा है उससे तकरीबन 910 रुपए फी बोरी का रेट 50 केजी पे बढ़ रहा है, जिससे मुर्गी की कास्ट में तकरीबन 52 रुपीज पर केजी फर्क पड़ेगा। 62 रुपीज। और अंडे की कीमत पे 30 से 40 रुपए फी दर्जन रेट बढ़ जाए। 30 से 40 रुपए फी दर्जन। ये उसके अलावा है जो बिजली या पेट्रोल या वर्कर की तनख्वाहें बढ़ाने के पड़ेगा, वो उसके अलावा। मतलब अभी आप बात कर रहे हैं कि जनाब सिर्फ टैक्स लगने से ना ये कीमत तो हमारे गले आ गई है। ये 14% टैक्स लगने से ये कीमत बढ़ी है और इससे जो मुर्गी और अंडे पे इम्पैक्ट आएगा वो मैंने आपको बता दिया कि 30 से 40 रुपए किलो फी दर्जन अंडे का रेट बढ़ जाएगा और 50, 52, 55 रुपए तक फी किलो गोश्त का रेट बढ़ जाएगा, चिकन मीट का। अब वे आउट क्या है चौधरी अशरफ साहब, अब इस सिचुएशन के आगे क्या चीज नजर आ रही है? क्योंकि एक बड़ा सवाल है कि अब देखें ना, ये तो एक आम आदमी की ग़िज़ा है, घरों के अंदर ये पकाई जाती है, ग़िज़ा है। अब इसके अंदर भी अगर महंगी हो जाएगी तो ये कितनी सतह तक जा सकती है, पहले हमारे नाज़रीन ये भी चाहेंगे। देखिए ये वाहिद प्रोटीन एनिमल प्रोटीन की है जो हर गरीब आदमी की पहुंच तक था, क्योंकि मटन 2200 रुपए 2000 से 2200 रुपए किलो है और बीफ जो है वो 1200-1300 रुपए किलो है। ये वाहिद मुर्गी थी कि ये 300 रुपए किलो भी गोश्त मिलता है, कभी महंगा होता है ये 600 पे भी जाता है, लेकिन ये जब अपनी सही कास्ट पे आता है ये 300-350 रुपए भी मिलता रहता है। अगर हमें 2 साल पहले सोयाबीन की बात में इतना वो दिया गया, कीमतें बढ़ गई और अब ये टैक्स लग गए, जबकि हमारा कोई फार्मर इस पे टैक्स है ही नहीं, हम एग्जेप्टेड है इसमें।
اب چودھری صاحب پھر آگے کی سچویشن آپ کا لائے عمل کیا بنایا جا رہا ہے؟ آپ لوگ اسٹیک ہولڈرز اب لائے عمل کیا بنا رہے ہیں کہ اب تو یہ دینا پڑے گا، یا ابھی بھی حکمرانوں سے کوشش کر رہے ہیں کہ جی اسٹیک ہولڈرز مل کے بات کریں بیٹھیں کہ جی کم کرا لیں کیونکہ اس کا اثر تو براہ راست عوام پہ پڑنا ہے؟ دیکھیں جی، میں ذاتی طور پہ میں کچھ 6-7 دفعہ ایف بی آر کے چیئرمین کو مل چکا ہوں، منسٹر کو مل چکا ہوں، پی ایم کو ہم اپلیکیشنیں دے چکے ہیں. اس سے ہوا یہ تھا کہ یہ 18% لگنے جا رہا تھا، 18 سے ہمیں 10% لگا، لیکن جیسے ہی 10% کا فائنل ہوا 4% انہوں نے فردر ٹیکس لگا دیا جو کہتے ہیں کہ نان رجسٹرڈ پہ لگے گا، اور ہمارا ٹوٹل فارمر 100% نان رجسٹرڈ ہے. چودھری اشرف صاحب میں یہ بھی جاننا چاہوں گا، دیکھیں آپ دنیا بھر میں جاتے ہیں، گھومتے ہیں، آپ کے اسٹیک ہولڈر، بزنس کمیونٹی دیگر ملکوں کے اندر کیا صورتحال ہے، وہ کس طرح ڈیل کر رہے ہیں غذائیت، جو غذا سے کنیکٹڈ چیزیں ہیں، لائیو اسٹاک ہے، وہاں پر کیا پالیسیز اپنائی جاتی ہیں جس پر آپ دیکھ کے کہیں گے یار یہ تو کچھ زیادہ ہی ہو رہا ہے؟ دیکھیں وہاں تو پبلک کو جو ہے سب سے زیادہ ان کی خوراک یا غذا پہ توجہ دیتے ہیں. اگر کوئی چیز مہنگی ہوتی ہے، کاسٹ سے مہنگی آ رہی ہے، تو گورنمنٹ اس کو ریبیٹ دیتی ہے، گورنمنٹ سبسڈی دے دیتی ہے تاکہ لوگوں کو یہ مہنگا نہیں ملے. وہاں بہت سارے ملکوں میں ایک ہی اسٹیبل چیزیں چلتی ہیں، ریٹ بڑھتا ہے کس چیز کا، لیکن خاص کم از کم یہ آٹا، گندم، مرغی، انڈا، ان چیزوں پہ ریٹ نہیں بڑھتے تاکہ لوگ جو ہے نا آسانی سے اپنی غذا پوری کر سکیں. اب چودھری اشرف صاحب میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں، چودھری اشرف صاحب آپ یہ بتا رہے ہیں، ہاں بولیں جی. اشرف صاحب پہلے ہی غربت انتہا ہے، غریب کی پہنچ سے یہ خوراک پہلے ہی دور ہے، اور اس کے اوپر یہ ٹیکس لگانے کے بعد یہ آٹا بھی مہنگا ہو گیا، انڈا. اچھا اگر میں جاننا چاہوں اب آگے جا کے فی کلو مرغی کا جو گوشت ہے وہ کتنے تک کا ایکسپیکٹ آپ فورکاسٹ کریں گے کہ جناب اتنے تک کا ہو جائے گا؟ دیکھیں اس وقت جو مرغی کا گوشت ہے وہ تقریباً 430-435 کا بک رہا ہے. یہ بہت ریزنیبل ہے، فارمر بھی اگر یہ بکتا ہے اس میں، اور یہ لوگ بھی کھا سکتے ہیں کیونکہ یہ عام آلو پیاز کے سبزی کے ریٹ بھی مل رہا ہے. لیکن اب اس کے ساتھ یہ ہوگا کہ اگر 50 روپے صرف اس مد میں، یہ ٹیکس کی 50 سے 55 اس مد میں بڑھ جائے گا، اور پھر اس کے اوپر یہ بجلی، پیٹرول اور اس وقت سیلری ورکر کی بڑھے گی، وہ ایک اضافی بوجھ ہے فارمر پہ، تو اس سے 10-15 روپے کا اور فرق پڑے گا. اور ریٹیل پہ کتنے کا بکے گا؟ اب دکاندار جو ایک عام صارف جائے گا جی دکان پہ، تو اس کو اب کتنے کا ملنا ایکسپیکٹڈ ہے کہ جناب اتنا تو اب مجبور ہو گئے، اب یہی بکے گا اتنے کا؟ یہ کم سے کم جو ریٹ جو جائے گا نا 500 روپے پر کے جی، کم از کم 500 روپے سے زائد مرغی کا گوشت بکے گا. اور انڈے کے حوالے سے بتا دیں، کیونکہ ناشتے میں مطلب میں اس لیے بات کرتا ہوں کہ ہمارا شو ایک عام آدمی کے لیے ہے، اس شہر میں رہنے اور بسنے والے کے لیے ہے، اور جب اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں تو ہم اسی لیے آپ جیسے مہمانوں کو بلاتے ہیں کہ آپ کا بھی مدعا سنتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ عام آدمی تک چیزیں پہنچائیں، ان کو بتائیں کہ جناب یہ سچویشن ہے، اس لیے اب یہ ہونے والا ہے، تو اب تیاری پکڑ لیں ذرا. تو انڈوں کی کیا صورتحال بنے گی؟ دیکھیں اس وقت جو سال کی منیمم ریٹ ہوتا ہے نا وہ چل رہا ہے. یہ 10 سے تھوڑا سا آنورڈ ویسے ہی موسم کے حساب سے ریٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن اس کا جو موجودہ ٹیکس ہے اس سے 40 روپے درجن پہ فوری اثر پڑے گا. اچھا اب یہ بتا دیں کہ اب یہ تو بڑھنا ہی بڑھنا ہے، کوئی وے آؤٹ نظر آ رہا ہے، کوئی چیز، کوئی اور ڈسکشن ابھی بھی رہتی ہے کہ جناب کی یہ بات کر کے شاید تھوڑا بہت کم کروا لیں ٹیکس؟ دیکھیں میرے ساتھ پی آئی کے چیئرمین کا پرامز ہے کہ یہ 4% ہم ویو کر دیں گے، لیکن آج انہوں نے مجھے بلانا تھا، نہیں بلایا. کل میں پھر کوشش کروں گا ملنے کی، اگر میں مل گیا ان کو تو یہ 4% جو ایکسٹرا، وہ ٹیکس نہیں ہے، وہ جرمانہ ہے، فردر ٹیکس. تو آپ کوشش کریں گے کہ وہ ختم ہو سکے؟ چلیں بہت شکریہ. چودھری اشرف صاحب بتا رہے تھے، چھوٹی سی سٹوری ہے ناظرین. بات یہ ہے کہ ایک عام آدمی کا مسئلہ ہے نا، یہ گوشت، یہ دودھ، یہ انڈے، یہ ایک عام آدمی کو ضرورت ہے اس چیز کی. اور اب یہ چودھری اشرف صاحب پولٹری ایسوسی ایشن کے چیئرمین تھے، بتا رہے تھے جی اب مہنگا جو ہے وہ ہو جائے گا. وقت ہوا ایک بریک کا، بریک پہ جا رہے ہیں، پھر حاضر ہوتے ہیں.